जहां चौकीदार ही चोर हो जाए, जहां तालों की हिफाजत करने वाले ताले तोड़ना शुरू कर दें। गैंग था 5 लोगों का, जिसमें एक हाजिर सर्विस पुलिस कांस्टेबल था, जैसे आपने कहा, एक डिसमिस्ड कांस्टेबल था, 2 उनके और गैंग मेंबर्स थे। तकरीबन 4 करोड़ की टोटल मालियत थी जो चोरी हुई है, जो सारी वारदातें मिला के आपको बता रहा हूँ। रात के 2 बजे आते हैं और फुल प्रिपरेशन से आते हैं, दीवार पलांग के अंदर आते हैं। जो एक आम बंदे के साथ, जो एक आम चोर के साथ होगा, उससे कई ज़्यादा इस पुलिस वाले के साथ होगा। और इसमें डीआईजी ऑपरेशंस की बड़ी स्ट्रिक्ट डायरेक्शंस हैं कि हम इन बातों को हम छुपाते नहीं हैं, हम बताते हैं कि इनमें एक डिसमिस्ड पुलिस कांस्टेबल था और एक हाजिर सर्विस पुलिस कांस्टेबल था, जिन दोनों को पकड़ लिया। ये जो एक माली है वो एज आ इन्फॉर्मर उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। मुलाजमीन की वेरिफिकेशन के बगैर उनके घर वालों की भी, मैं तो कहता हूँ, आप पता करें कि इस फैमिली से उसके बाकी घर वाले, उसके बहन भाई क्या करते हैं, आप उनकी वेरिफिकेशन करें। उसके बाद हमारी वो जो रोप एंट्रीज़ का सिस्टम है, आप उसमें उसकी एंट्री कराएं कि ये बंदा मेरे पास मुलाजिम है, और जिस दिन वो जाए उस दिन आप उसको वहाँ से चेंज करवाएं। ये आपस में पहले जानते थे एक दूसरे को, ये दोस्त थे, और ये जब वो डिसमिस हुए उसकी क्या वजह हुई? रात के 2 बजे आते हैं और फुल प्रिपरेशन से आते हैं, दीवार पलांग के अंदर आते हैं, खिड़की के थ्रू अंदर दाखिल होते हैं और वो ये नकबज़नी कर लेते हैं। उसके बाद फिर हम उसको फॉरवर्ड ट्रैक कर के आगे इसको एक गाड़ी में फिर वो बैठ जाते हैं, गाड़ी फिर आगे निकलती है और फाइनली हम उस गाड़ी वाले को और गाड़ी को पकड़ लेते हैं। सिमिलरली इससे पहले भी हमने इसमें जियो फेंसिंग भी की थी। जियो फेंसिंग में एक नंबर आ रहा था जो कि इस ईमी सोसाइटी जो कि किनाल रोड पर है, ये तीनों वारदात जो है किनाल रोड पर एक सोसाइटी ईमी, उसकी तीनों वारदात है। तो उसमें ये जो एक माली है वो एज आ इन्फॉर्मर उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल घर वाले अगर किसी छुट्टी पर चले जाएं, ईद के लिए चले जाएं या गांव चले जाएं 2 दिनों के लिए, तो वो इन आगे जो गैंग मेंबर्स हैं उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कि फ़लाँ घर में अभी घर वाले मौजूद नहीं है। फिर फर्दर वेरिफिकेशन के लिए ये लोग जो गैंग मेंबर्स हैं वहाँ पर आसपास चक्कर भी लगाते हैं, उस घर के अंदर भी जाते हैं और वहाँ पर इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और फाइनली ये वारदात कर लेते हैं। इन वाक़यात को देखते हुए जो हमारे जो नकबज़नी के वाक़यात बढ़ रहे हैं, हमारे जो हाउस रॉबरी के मसले मसाइल हो रहे हैं, हमारे घरों से जो चोरी के मसले मसाइल हो रहे हैं, उसमें हमारे लिए जो सबसे बड़ा लेसन लर्न है वो ये है कि आपके घर में जितने भी डोमेस्टिक वर्कर्स हैं, चाहे वो माली है, चाहे वो घरेलू घर में जो ख़वातीन काम करती हैं, चाहे वो आपका ड्राइवर है, इस बात को आप यकीनी बनाएं कि आप उसका जो है पुलिस वेरिफिकेशन लाजमी करवाएं। हमारे खिदमत मराकज़ तकरीबन हर सर्कल में और हर पुलिस स्टेशन में मौजूद है। तो आपसे ये गुजारिश है कि वो जो आपके मुलाजमीन हैं उनकी पुलिस वेरिफिकेशन लाजमी करवाएं। सेकेंडली, आप जब भी कोई इंसिडेंट हो तो टाइमली रिपोर्ट करें और पुलिस के साथ ताउन भी करें, क्योंकि हम जब भी किसी उसको इंसिडेंट को ट्रेस करने जाते हैं तो लोकल जो हमारे लोग हैं, बाज़ औक़ात हमें काफ़ी मुश्किलात होती हैं क्योंकि वो हमें कैमरों का रसाई नहीं देते हैं, कैमरों तक एक्सेस नहीं देते हैं। तो हमारी ये गुजारिश है सबसे कि एक तो वेरिफिकेशन ज़रूरी है और पुलिस के साथ ताउन भी बहुत ज़रूरी है। इस वक्त मेरे साथ हुसनैन ताहिर साहब मौजूद हैं जो कि एसपी सदर डिवीज़न है, और यहाँ पे नकब जनी की एक बड़ी वारदातों को चेस किया गया है और मुजरिमों को पकड़ा गया है। और कहा जाए थे कि जहाँ चौकीदार ही चोर हो जाए, जहाँ तालों की हिफाजत करने वाले ताले तोड़ना शुरू कर दें, तो ये पुलिस की बहुत बड़ी कामयाबी है कि वो अपने ही जो इन वर्दी में छुपी हुई काली भेड़ें उन्हें बेनकाब कर रहे हैं और सबको वार्न कर रहे हैं कि जो जुर्म है वो चाहे वर्दी वाले करें या वर्दी के बगैर कोई करे, उन्हें सज़ा दी जाएगी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, ये थोड़ा सा बताइएगा ये क्या वाक़या हुआ है और कितनी ये वारदातें हुई थी और किस तरीके से चेज़ की गई? जी, ये गैंग था 5 लोगों का, जिसमें एक हाजिर सर्विस पुलिस कांस्टेबल था, जैसे आपने कहा, एक डिसमिस्ड कांस्टेबल था, 2 उनके और गैंग मेंबर्स थे और एक वो लोकल मोहल्ले का जो माली था वो था। पहली वारदात इन्होंने की थी मार्च में जी, और अब तक ये 3 वारदातें कर चुके थे। क्योंकि अपनी होमवर्क करके वारदात करते थे तो हर वारदात बड़ी थी। तकरीबन 3 वारदातें 4 करोड़ रुपया ये समेट के ले गए थे। अच्छा सर, ये तो वारदातें वो होंगी ना कि जो कि एफआईआर का हिस्सा भी बनी और इसके ऊपर चेजिंग जारी थी, इसके अलावा भी तो करते रहे होंगे? नहीं, हमारी इस वक्त जी ये पॉसिबल मेरा नहीं ख्याल इस वक्त लाहौर में है कि कोई वारदात हुई और उसकी एफआईआर ना हो, क्योंकि हमारी इस वक्त एफआईआर 100% रजिस्ट्रेशन है। ये चोरी की हद तक, नकबजनी की हद तक
یہ ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ بس میں سفر کر رہا ہو, اس کی جیب سے کوئی بندہ پیسے نکال لے, وہ رپورٹ نہ کرے. نقب زنی کسی کے گھر میں ہو, یہ پاسبل نہیں ہے وہ بندہ رپورٹ نہ کرے, اور وہ رپورٹ کرے اور ہم پرچہ نہ دیں, یہ تو بالکل ہی پاسبل نہیں ہے. اچھا سر, پہلے ایک بڑا سسٹم چلتا تھا کہ کسی کو بھی تھانے آنا بڑا مشکل لگتا تھا, لیکن اب اس چیزوں کو بھی بڑا آسان کیا گیا ہے, کھلی کچہریاں لگائی جا رہی ہیں. میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا آپ عام عوام کو مزید گائیڈ کریں کہ اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اسے رپورٹ کرنا کس قدر ضروری ہے. اور ابھی جو آپ نے ایک مین چیز کا ذکر کیا کہ جو گھر میں ملازمین رکھے جاتے ہیں انہیں رجسٹرڈ نہیں کروایا جاتا, اس حوالے سے شہریوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ دیکھیں جی, بالکل ہمارا یہ جو سیپس کے ہمارے پروٹوکولز ہیں, اس کا پرپز ہی یہ تھا کہ جو باہر سے سٹیزن اندر آ رہا ہے اپنی کوئی رپورٹ درج کرانے یا تھانے میں کوئی اپلیکیشن دینے, تو اس کا ایکسپیرینس وہ ایک اور ایک تفتیشی کا ایکسپیرینس جو تھانے میں رہتا بھی ہے اور اس نے وہاں تفتیش بھی کرنی ہے اور اس نے وہاں مثلیں بھی لکھنی ہے, وہ ڈفرینٹ ہو. اب آپ جس طرح یہاں ہمارا گرین ٹاؤن پولیس اسٹیشن ہے, آپ اس میں جب انٹر ہوں تو ہمارا ویٹنگ ایریا, ہمارا فرنٹ ڈیسک, وہ ہمارے بیک اینڈ سے بالکل علیحدہ ہے, تاکہ لوگ کمفرٹیبل فیل کریں, آئیں, اپنی اپلیکیشن دیں, اپنا ای ٹیگ لیں اور واپس چلے جائیں. اس کے بعد ہمارا کام ہے, ہم ان کو خود ہی بلا لیں گے. سیکنڈلی, آپ نے بات کی رو پینٹریز کی اور لوگوں اپنے ملازمین کی سیکیورٹی کلیئرنس کی. جی, میں اس پہ جتنا ایمفسائز کروں اتنا کم ہے. ملازمین کی ویریفیکیشن کے بغیر, ان کے گھر والوں کی بھی میں تو کہتا ہوں, آپ پتہ کریں کہ اس فیملی سے اس کے باقی گھر والے, اس کے بہن بھائی کیا کرتے ہیں, آپ ان کی ویریفیکیشن کریں. اس کے بعد ہماری وہ جو روپ انٹریز کا سسٹم ہے, آپ اس میں اس کی انٹری کرائیں کہ یہ بندہ میرے پاس ملازم ہے, اور جس دن وہ جائے اس دن آپ اس کو وہاں سے چینج کروائیں. کیونکہ اس سے آپ کو نہیں پتہ ہوگا کہ وہ آج سے پہلے 10 سال پہلے, 5 سال پہلے, سال پہلے وہ کیا کرتا تھا, یا ایون ہفتہ پہلے وہ کیا کر رہا تھا, آپ کو نہیں پتہ ہوگا. ہو سکتا ہے پولیس میں کسی نے رپورٹ کیا ہو سکتا ہے ہم نے اس کو پکڑا بھی ہو, ہم نے اس کو پکڑ کے بعد میں چھوڑا بھی ہو, اس کی بیل ہو گئی ہو. تو آپ کو انفارمیشن, تو وہ انفارمیشن رکھ کے آپ کو اگر لگتا ہے کہ جی ہاں جی اس میں وہ گنہگار نہیں تھا, ایک اس پہ 420 کا پرچہ تھا لیکن ایک گنہگار نہیں تھا, اس کے بعد آپ رکھنا چاہتے ہیں, وہ آپ کی مرضی ہے. لیکن بات یہ, آپ کو انفارمیشن تو ہونی چاہیے. یعنی کہ شہریوں کا فرض بنتا ہے کہ اس حوالے سے لیزی نہ ہوں اور پہلے آ کے جو ہے وہ انفارمیشن پرووائڈ کریں. اچھا سر, اس حوالے سے آپ کو کوئی پرابلم بھی آئی کیونکہ یہ لوگ رجسٹرڈ نہیں تھے, جو وہاں کے مالی تھے وہ رجسٹرڈ وغیرہ نہیں تھے, کسی کی کوئی انفارمیشن نہیں تھی؟ ہمیں اس پرٹیکولر کیس میں پرابلم نہیں آئی, لیکن ہمیں بہت دفعہ پرابلمز آتی ہیں, کیونکہ گھر کے ملازمین لوگ, اب آج کل ایک نئی لوگ ملازم رکھتے ہیں, ملازم ہفتے بعد چلا جاتا ہے, اس کے ہفتے بعد گھر کے مالک کو پتہ چلتا ہے کہ جی میری گھڑی جس کی مالیت جو ہے 20-25 لاکھ تھی وہ نہیں ہے. وہ آئی ڈی کارڈ اس کے پاس نہیں ہوتا, آئی ڈی کارڈ کا نمبر ہوتا ہے, وہ آئی ڈی کارڈ کا نمبر فیک ہوتا ہے, اور اب پھر ہمارے جو کام ہم 5 منٹ میں کر سکتے تھے اس میں ہمیں 15-20 دن لگ جاتے ہیں. اچھا سر, یہ جو حاضر سروس کانسٹیبل تھے یا ڈسمس تھے, یہ کس تھانے وغیرہ کے؟ جو حاضر سروس ڈسمس تو آج سے چند سال پہلے ڈسمس ہو چکا تھا. جو حاضر سروس تھا وہ اینٹی رائٹ فورس میں تعینات تھا, آپریشنز میں نہیں تھا اس طرح, لیکن وہ اینٹی رائٹ کی ڈیوٹیز کرتا تھا. اچھا سر, یہ آپس میں پہلے جانتے تھے ایک دوسرے کو, یہ دوست تھے, اور یہ جب وہ ڈسمس ہوئے اس کی کیا وجہ ہوئی؟ ڈسمس کی وجہ میرے خیال ان کی فائل میں دیکھنی ہوگی وہ ایگزیکٹ اس وقت کیا انکوائری ہوئی, لیکن جو دوست تھے آپس میں, جی بالکل باز نہیں آئے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ کے ٹائم کا, اور یہ بہت امپورٹنٹ میسیج بھی ہے آپ سب لوگوں کے لیے کہ ایک تو اپنے گھروں کا خیال رکھیں, ٹھیک ہے, اکیلے جو ہے وہ گھر کو نہ چھوڑیں. اس کے علاوہ جو ملازمین آپ رکھیں ان کی لازمی ویریفیکیشن رکھیں اور رپورٹ لازمی کریں. انشاءاللہ دیجیے مجھے اجازت, دیکھتے رہیے ڈیلی سوشل پاکستان. اللہ نے کے بعد. ناظرین گرامی, قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں